Subscribe now. Never miss an update. अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप देख रहे हैं हार्ड लाइन और मैं हूं शौकत जरदारी। जैसा कि आप जानते हैं कि आजकल 18वीं तरमीम को लेकर बहुत बहस हो रही है, बातचीत हो रही है, सोशल मीडिया पे भी बातचीत हो रही है, मीडिया पे भी बातचीत हो रही है, जमातों की आपस में बातचीत हो रही है, पाकिस्तान के ताकतवर लोगों की सियासी जमातों से बातचीत हो रही है, और इसके साथ साथ एक और भी बातचीत हो रही है, वो हो रही है नैब कवानीन के हवाले से। नैब कवानीन पर तो मैं बाद में आता हूँ, लेकिन पहले 18वीं तरमीम का आखिर मसला है क्या, ये आपको मैं समझा दूँ थोड़ा सा कि 18वीं तरमीम के बाद जो फेडरल गवर्नमेंट का जो शेयर था डिविजिबल पूल में, वो कम हो गया और सूबों के पास फंड्स ज़्यादा चले आए। अब जब सूबों के पास फंड्स ज़्यादा चले गए तो ज़ाहिरी बात है वफाक के जो फंड्स हैं उसमें कटौती हुई, और उस तरह हमारी जो डिफेंस स्पेंडिंग है उसके भी प्रॉब्लम्स आना शुरू हो गए। और ये एक ऐसा मसला है जिसको शायद सूबों के कंसेंसस से जो काउंसिल ऑफ कॉमन इंटरेस्ट है उसमें जाकर भी हल किया जा सकता है। वज़राए आला, वज़ीर आज़म बैठकर इस पर बात कर सकते हैं और सूबों का जो शेयर है फंड्स का उसको कम करके या उसी में से सूबे वफाक को वापस भी फंड्स दे सकते हैं, या वफाक सूबों की रजामंदी से वो फंड्स अपने पास रख सकता है और इस तरह ये मामलात हल हो सकते हैं। लेकिन पाकिस्तान में चूँकि बहुत से लोगों के पास या तो इन्फॉर्मेशन नहीं है या मेरी तरह इग्नोरेंट हैं, उन्होंने 18वीं तरमीम पढ़ी नहीं है, और इसलिए एक पॉलिटिकल पॉइंट स्कोरिंग के लिए भी बात की जाती है कि जी 18वीं तरमीम में तब्दीली हो जाएगी, और सियासी जमातें हमें खुलेआम ये कहते हुए भी नज़र आती हैं कि जी 18वीं तरमीम पे हम कोई कंप्रोमाइज़ नहीं करेंगे। मैं आपको ख़बर ये दे रहा हूँ कि जी 18वीं तरमीम पर तो कंप्रोमाइज़ की बात ही नहीं हो रही, और 18वीं तरमीम में तब्दीली करने के लिए ज़ाहिरी बात है आपको ऐवान के अंदर नंबर्स चाहिए, जो कि इस वक्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के पास नहीं है। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ इस पे बारगेन कर सकती है, पीपल्स पार्टी इस पे बात कर सकती है, लेकिन 18वीं तरमीम और नैब कवानीन के हवाले से जो मिलाकर एक बात की जा रही है कि जी ये लेन देन हो रही है या कोई एक NRO प्लस आने जा रहा है, और इस पर हुकूमत जो है वो ताकतवर लोगों के कहने पर ये इस पे रजामंद होने जा रही है कि जी नैब कवानीन में हम तरामीम कर देते हैं और आप 18वीं तरमीम में हमसे बातचीत कर लें और इस पे हमें जो है वो तरमीम करने में हमें साथ दें। ऐसा कुछ नहीं है। अब नैब कानून जो है उसमें तब्दीली की बातें भी चल रही हैं, इस्लामाबाद में ड्राफ्ट भी तैयार हो गए हैं, उन पे मुशावरत हो रही है। तो जो नैब कवानीन है इस पे तो 2010 में 18वीं तरमीम जब आ रही थी तो पीपल्स पार्टी ने कोशिश की कि PMLN को कायल किया जाए और इस नैब को भी, नैब के जो कवानीन हैं उनमें भी जो है वो तब्दीली की जाए। लेकिन उस वक्त PMLN ये समझ रही थी कि शायद पीपल्स पार्टी अपने आप को मुस्तकबिल में बचाने के लिए इन कवानीन में तरमीम करना चाहती है। और आज भी क्योंकि पीपल्स पार्टी भी उन कवानीन का शिकार हुई, PMLN भी उन कवानीन का शिकार हुई, और आने वाले वक्तों में PTI के बहुत से लोगों को उन नैब कवानीन का डर है कि कहीं हम भी इनका शिकार ना हो जाएं। तो इसलिए अब PTI ख़ुद चाहती है कि नैब कवानीन में तरामीम हो, लेकिन प्राइम मिनिस्टर नहीं चाहते कि जी नैब कवानीन में तरामीम हो, जबकि अनऑफिशियली, इनडायरेक्टली, बल्कि डायरेक्टली मैं कहूँगा कि ब्यूरोक्रेसी हो या आपके जो क्या कहते हैं ब्यूरोक्रेसी के साथ साथ जो बिज़नेस कम्युनिटी है उनको तो एक रिलीफ दे चुके हैं, लेकिन वो एक ऑर्डिनेंस था जो 3 महीने चला, अब वो ख़त्म हो गया। अब क्योंकि ऑर्डिनेंस एक और आने जा रहा है, ऑर्डिनेंस लाने की बातें हो रही थी, तो कहा कि जी अब ऑर्डिनेंस पे हम कब तक चलाएंगे, क्योंकि ऑर्डिनेंस से एक कॉन्फिडेंस बिल्ड नहीं होता कि जी ऑर्डिनेंस ख़त्म हो गया फिर बिज़नेस कम्युनिटी के ख़िलाफ़ नैब शुरू हो जाए, ब्यूरोक्रेसी के ख़िलाफ़ नैब शुरू हो जाए। तो वंस एट ऑल क्यों ना अब इस कानून को ही हम एक कानूनी शक्ल देके असेंबली के ज़रिए इसको हम पास करवा दें।
تو نیب قوانین کے حوالے سے جو ڈرافٹ تیار ہوا ہے اس پہ ابھی تک اتفاق نہیں ہوا, بات چیت ہو رہی ہے, لیکن یہ کچھ آراء اسلام آباد سے جو لوگوں کے ذریعے مل رہی ہیں ہمیں, یا کچھ خبریں مل رہی ہیں کہ جی ایک تو کنوکشن جب تک فائنل اپیل کسی بھی سیاستدان, کسی بھی پبلک آفس ہولڈر کے خلاف فائنل اپیل کا فیصلہ نہیں آتا, تب تک اس کو نااہل نہیں کیا جا سکتا. اس کا مطلب یہ ہے کہ اگر یہ تجویز مان لی جاتی ہے تو میاں نواز شریف صاحب کو ایک بہت بڑا ریسکیو ہو جائے گا, میاں محمد نواز شریف کو ایک بہت بڑا فائدہ ہوگا. اس کے بعد جی انکوائری بھی 6 مہینے میں پوری کرنی ہے, اور نیب کو پروف کرنا ہے کہ اگلا بندہ غلط ہے, اس نے چوری کیا اگر کسی پہ الزام ہے. تو ابھی تو یہ ہو رہا ہے نا کہ جی مجھ پہ الزام لگ گیا تو میں نے ثابت کرنا ہے کہ میں بے قصور ہوں. وہ نیب کو پروف کرنا ہے کہ نہیں یہ بے قصور نہیں ہے. اور اس کے علاوہ اگر کوئی بندہ نیب کے ساتھ کوآپریٹ کر رہا ہے تو اس کو گرفتار نہیں کیا جا سکتا. یہ کچھ میجر چیزیں ہیں جس سے پولیٹیکل لوگ پریشان ہوتے ہیں, اور ظاہر سی بات ہے. اور اگر ایک انکوائری میرے خلاف چل رہی ہے تو اسی دوران دوسری انکوائری شروع نہیں کی جا سکتی جب تک کہ آپ ایک کیس کو نمٹا نہ دیں. ابھی تو یہ ہوتا ہے نا کہ جی یہ کیس کھل گیا, وہ کیس کھل گیا, اومنی کا کیس آ گیا, پھر جی آئیکن ٹاور کا کیس آ گیا, پھر اس قسم کے بہت سارے کیسز, یا پی ایم ایل این کے حوالے سے اس مل کا کیس, اس مل کا کیس, اس کا ٹھیکہ, اس کی بات. تو اس طرح کی بات چیت ہو رہی ہے. اب جو ترمیم کی بات ہے, 18ویں ترمیم کا جو کرکس ہے کہ پروونشل اٹانومی, مجھے نہیں لگتا, میرا نہیں خیال کہ اس میں جو ہے وہ کوئی تبدیلی ہوگی. اصل مسئلہ فنڈز کا ہے. ہو سکتا ہے یہ فنڈز کا مسئلہ کوئی میوچول کنسنسس کے ساتھ, میوچول کنسنٹ کے ساتھ صوبے اور وفاق آپس میں طے کر لیں اور ایوان میں جانا ہی نہ پڑے, اور کاؤنسل آف کامن انٹرسٹ میں طے ہو جائے. این ایف سی کا جو مسئلہ ہے اس میں جو صوبوں کے شیئر کا مسئلہ ہے, یا پھر ہو سکتا ہے کہ قانون میں ترمیم کر کے اور اس کو ایک فائنل شکل دی جائے. لیکن ایک یہ جو بات چل رہی ہے, اور ہمارے ظاہری بات ہے تنقید بھی کی جاتی ہے, اداروں پر بھی تنقید ہوتی ہے, پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ پہ بھی تنقید ہوتی ہے کہ جی وہ خوش نہیں ہے صوبوں کو پاور دینے میں. ایسی کوئی بات میرے خیال سے نہیں ہو رہی ہے. فنڈز کا ایشو ہے جو ایک جینون ایشو ہے. ظاہری بات ہے آپ کا ملک ہے, آپ نے اس کو ڈیفینڈ کرنا ہے, اس کا دفاع کرنا ہے, اس حساب سے آپ کو اخراجات چاہیے. وہ اخراجات میٹ اپ کرنے کے لیے, اور میرا خیال ہے کہ صوبے اس میں ایگری ہو جائیں گے, صوبوں کو کوئی اعتراض نہیں ہوگا. ہاں لیکن ایک پولیٹیکل بارگیننگ ہوگی. ہر کوئی چاہے گا کہ ایک ون ون سچویشن ہو سب کے لیے. پیپلز پارٹی چاہے گی کہ جی ہمارے لیے ہو, پی ایم ایل این چاہے گی ہمارے لیے ہو, اور وہ ون ون سچویشن یہی ہوگی کہ جی کچھ کیسز ودرا ہو جائیں, کچھ کیسز پہ کمپرومائز ہو جائے. احتساب کا جو ایک ایکٹیویزم اس ملک میں پی ٹی آئی نے شروع کر رکھا ہے, شاید وہ دھیما پڑ جائے, اور پھر ایک نیا پاکستان جس کو ہم کہتے ہیں وہ ریئل معنوں میں ہو سکتا ہے آگے چل کے ہمیں نظر آ بھی جائے. تو یہ کچھ باتیں تھیں جو میں نے سوچا کہ آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کروں. اور اگر آپ کو ہماری باتیں پسند آ رہی ہیں, آپ کو ہماری یہ سیریز پسند آ رہی ہے, تو برائے مہربانی ہمارے اس پیج کو جو نیچے بٹن آپ دیکھ رہے ہیں سبسکرپشن کا, اس کو آپ سبسکرائب کریں, اور اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ لوگوں کے ساتھ شیئر کریں. شوکت زرداری کو دیجیے اجازت. اللہ حافظ. Subscribe now. Never miss an update.